ग्लोबल एनर्जी चेक पॉइंट जिसको स्ट्रेट ऑफ होर्मुज़ कहते हैं जनाब, उसकी विड्थ जो है, उसकी चौड़ाई जो है, वो सिर्फ और सिर्फ 30 मील है। वो 30 मील का रास्ता है समुंदर का, वो 30 मील का रास्ता है समुंदर का, जहाँ से जनाब पर्शियन गल्फ से एक्सपोर्ट्स की जाती हैं पूरी दुनिया को। ये एक्सपोर्ट्स LNG की भी होती हैं, ऑयल की भी होती हैं, और इसी तरह ये रास्ता जो है एक्सपोर्ट्स के अलावा इंपोर्ट्स के लिए भी यूज़ किया जाता है। ओमान को देख लें, ओमान से ईरान के दरमियान ये रास्ता है। बहुत मरतबा कोशिश की गई कि जनाब इसको मज़ीद चौड़ा कर लिया जाए, कोई ना कोई इसके अंदर तरीका इस्तेमाल किया जाए जिसकी वजह से जनाब ये रास्ता जिसकी 30 मील चौड़ाई है इसको ज़्यादा कर दिया जाए, एक्सपेंड कर दिया जाए, लेकिन मुमकिन नहीं हो सका। बहुत बड़े बड़े यहाँ पे जनाब इंजीनियर्स आए, बैठे, सर जोड़े, लेकिन स्ट्रेट ऑफ होर्मुज़ की चौड़ाई जो है वो नहीं हो पाई। टेक्निकली इट वाज नॉट पॉसिबल, और आज भी ये पॉसिबल नहीं है। अभी रिसेंटली हमने देखा जनाब कि सेंटकॉम जो है उसने कहा है ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन को कि मज़ीद फोर्सेस जो है वो भेजी जाए, क्योंकि हम जानते हैं जनाब कि फोर्सेस ने घेराव किया हुआ है, चाहे वो इजरायली फोर्सेस हो, अमेरिकन फोर्सेस हो, उन्होंने घेराव किया हुआ है ईरान का। लेकिन स्ट्रेट ऑफ होर्मुज़ पे आके बात फंस गई है। जिसकी हेजमनी स्ट्रेट ऑफ होर्मुज़ पे होगी, जिसकी जनाब जो अपनी ताकत शो कर सकेगा स्ट्रेट ऑफ होर्मुज़ पे, वो ही आइंदा आने वाले दिनों में दुनिया को कंट्रोल कर सकेगा। लेकिन एज ऑफ नाउ इस किस्म की सिचुएशन है कि ईरान जो है वो असर्ट कर रहा है इस एरिए में। सिर्फ 30 मील की चौड़ाई का जो एरिया है जिसको स्ट्रेट ऑफ होर्मुज़ कहते हैं, उस पर सिर्फ और सिर्फ ईरान जो है असर्ट कर रहा है। बार बार उन्होंने जनाब कहा कि जनाब ईरानियंस ने कहा कि जनाब स्ट्रेट ऑफ होर्मुज़ में आके दिखाएं। वो एक वॉर्न कर रहे थे कि जनाब वहाँ पे कुछ भी वो कर सकते हैं, यानी कि ईरान जो है उसकी ग्रिप है वहाँ पे। कल को ये क्राइसिस ख़त्म भी हो जाता है और अमेरिकन एडमिनिस्ट्रेशन जो है अब किसकी बात सुनती है मुझे नहीं पता, क्योंकि सेंटकॉम कह रहा है कि मज़ीद फोर्सेस भेजी जाएँ। शायद इसलिए कह रहा है जनाब मज़ीद फोर्सेस भेजी जाए सेंटकॉम कि जनाब कल को अगर ये कॉन्फ्लिक्ट जो है, ये वॉर जो है, ये ख़त्म भी हो जाती है तो स्ट्रेट ऑफ होर्मुज़ के इर्द गिर्द वहाँ पे हेजमनी हो, वहाँ पे जनाब कंट्रोल करे, स्ट्रेट ऑफ होर्मुज़ ना सही, उसके इर्द गिर्द कंट्रोल जो है वो अमेरिकन फोर्सेस का हो। शायद इसलिए सेंटकॉम भी एडवाइस कर रहा है ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन को, जबकि उसके अपने एडवाइज़र जो हैं ट्रंप के, वो उसको एडवाइस कर रहे हैं कि किसी न किसी तरीके से एग्ज़िट स्ट्रेटजी बनाई जाए और इस जंग से निकला जाए। एक विन विन सिचुएशन शो की जाए कि जनाब एक विन विन सिचुएशन है, अमेरिका ने अपने ऑब्जेक्टिव्स अचीव कर लिए हैं, अमेरिका ने जनाब अपनी जितनी भी वहाँ पे कर सकती थी स्ट्राइक्स, जो उनके ऑब्जेक्टिव्स थे वो अचीव हो चुके हैं, और अब वो वहाँ पे मज़ीद जो है वहाँ पे कार्रवाई नहीं कर सकते क्योंकि वहाँ पे कोई ऑब्जेक्टिव्स रहे नहीं। इस किस्म की जनाब रिसेप्शन बना के वहाँ से शायद अमेरिका जो है फॉर द टाइम बिंग पुल आउट कर जाए। अगर वो पुल आउट करता है तो चले किसी हद तक वो अपनी फेस सेविंग करेगा, क्योंकि विद इन अमेरिका भी वहाँ पे एक स्प्लिट ऑफ ओपिनियन है जनाब। वो स्प्लिट ये है कि जनाब कहा यह जा रहा है कि जनाब इस जंग की ज़रूरत नहीं थी, और इस जंग की ज़रूरत अमेरिका को नहीं थी, और इस जंग में वो क्यों कूदा, क्यों शामिल हुआ। और कई लोग तो ऐसे भी कह रहे हैं और आके मीडिया पे कहना शुरू कर दिया उन्होंने, कुछ थिंक टैंक्स हैं, कुछ कांग्रेसमैन हैं, कुछ सेनेटर्स हैं अमेरिकन, उन्होंने आके भी कहना शुरू कर दिया है कि इट्स नॉट अमेरिकाज़ वॉर एंड इट वाज नॉट नेवर अमेरिकाज़ वॉर। लेकिन एनीवेज जो हुआ, एक सोल सुपर पावर है अमेरिका, और उसने एक डिसीजन लिया, उसने इजराइल के साथ मिलकर ईरान पे स्ट्राइक्स की, और उसके भी अपने रीजंस हैं, इजराइल के अपने रीजंस हैं, ईरान के अपने रीजंस हैं। ईरान जो है अपनी टेरिटरी डिफेंड कर रहा है। इजराइल के जो रीजंस हैं वो ये हैं कि जनाब ईरान जो है वो प्रॉक्सी वॉर्स को जहाँ पे तूल देता आया है, और प्रॉक्सी वॉर्स पे जनाब ईरान इज़ गुड एट प्रॉक्सी वॉर्स, सो इसलिए जनाब वो उनको जनाब कम्प्लीटली वहाँ से एबॉलिश करना चाहते हैं। वो नेटवर्क जो है प्रॉक्सी वॉर्स का, जिसमें जनाब हमास भी शामिल है, उसमें और भी जनाब ऐसी ऑर्गेनाइजेशन शामिल है जिसको ईरान जो है फंडिंग करता रहा है। तो इजराइल थिंक्स कि जब तक ईरान जो है उसको ख़त्म नहीं किया जाएगा, या उसमें रजीम चेंज नहीं होगी, या उसमें फॉर दैट मैटर उनके अपनी मर्ज़ी के लोग हुक्मरान नहीं होंगे, उस वक्त तक ये जो प्रॉक्सी वॉर्स का सिलसिला है जो दुनिया में फैला हुआ है, और जिसको एलिजिडली रिपोर्टेडली
جناب ایران سپورٹ کر رہا ہے اس کو ختم نہیں کیا جائے گا، اس وقت تک جناب یہ پراکسی وارز کا سلسلہ چلتا رہے گا، چاہے وہ لیبنان میں ہو چاہے وہ دنیا کے کسی اور کونے میں ہو۔ لیکن یہ سلسلہ ہے، دونوں طرف سے اپنی اپنی جنگ ہے، ایران کا موقف اپنی جگہ، اسرائیل کا موقف اپنی جگہ، امریکہ کا موقف اپنی جگہ، لیکن اس وقت سچویشن یہ ہے کہ جناب ایران جو ہے وہ اس نے سٹینڈ لیا ہوا ہے، ایران جو ہے وہ ڈٹا ہوا ہے۔ کب تک ڈٹا رہے گا؟ ڈسپائٹ دا فیکٹ کہ ایران کے اندر پینیٹریشن ہوئی ہے اور 80 to 85% جناب وہاں پہ انٹیلیجنس آؤٹ فٹس جو ہے وہ پینیٹریٹ کر چکی ہیں ایران کے اندر، لیکن پھر بھی ابھی تک وہ چل رہا ہے۔ وہ کیوں چل رہا ہے؟ کیسے چل رہا ہے؟ واٹ آر دا ریزنس؟ اور کیا یہ تو نہیں ہونے جا رہا کہ آئندہ آنے والے دنوں میں یہ پتہ چلے کہ جناب کسی نہ کسی حد تک وہاں پہ کہا جا رہا ہے کہ وہاں پہ ایسی پرابلم کھڑی ہو سکتی ہیں ایران کے اندر کہ وہاں پہ ایک سول وار شروع ہو سکتی ہے۔ اگر سول وار شروع ہو سکتی ہے تو وہ آبویسلی جو کنٹریز جو اس وقت اس کو ڈسٹرائے کرنے کے در پہ ہیں ان کے لیے اچھی خبر ہوگی، لیکن ایٹ دا ویری سیم ٹائم یہ بھی ایران کی طرف سے سننے میں آیا ہے کہ جناب ان کے پاس موزیک ڈیفنس سسٹم کے تحت وہ چلتے ہیں، یعنی کہ ہر پروونس جو ہے اپنے ڈیفنس کا خود ڈیسیژن لیتا ہے، خود جناب اس کے اختیارات اپنے پاس رکھتا ہے، جو کہ کچھ سمجھ سے باہر ہے، کیونکہ اگر جنگ کا ماحول ہو تو ایک سینٹرل کمانڈ سسٹم ہوتا ہے، وہ ڈیسیژنز لیتا ہے، بجائے اس کے کہ موزیک ڈیفنس سسٹم ہو کہ ہر پروونس اپنی اپنی مرضی سے ڈیسیژن لے رہا ہو، وہ تو اٹ کین گو ہے وائے، وہ تو کچھ بھی ہو سکتا ہے، کوئی بھی پرابلم کریٹ ہو سکتی ہے اس میں، لیکن ہمیشہ سینٹرل ایک کمانڈ سسٹم ہوتا ہے، کمانڈ کا ایک سینٹرل سٹرکچر ہوتا ہے، اس کو فالو کیا جاتا ہے۔ لیکن ان دس پرٹیکولر کیس ایران اپنی مرضی سے چل رہا ہے، اور لیکن اب آئندہ آنے والے دنوں میں کیا یہ ساری چیزیں وائنڈ اپ ہوں گی؟ کیونکہ ایک نیا ایشو کھڑا ہو گیا ہے یہاں پہ پوری دنیا کے لیے، اکنامک وار شروع ہو چکی ہے۔ اکنامک وارفیئر کی بات کر سکتا ہوں میں یہاں پہ کہ اکنامک وارفیئر ہے اس وقت، اور اس وقت جو ہے وہ ایک بڑی ٹرکی سچویشن ہے فار دا انٹائر ورلڈ، اور ان ممالک کے لیے بھی جن ممالک نے پہلے کہا کہ ہم امریکہ کے ساتھ کھڑے ہیں اس جنگ میں، لیکن پھر انہوں نے بیک آؤٹ کیا۔ اور ابھی ریسنٹلی ہم جرمنی کو دیکھ لیں، یا فار دیٹ میٹر انیشلی ہم فرانس کو بھی دیکھ لیں، انہوں نے بھی ساتھ نہیں دیا امریکہ کا، جرمنی نے پہلے ساتھ دیا، لیکن ابھی ریسنٹلی جرمنی بھی بیک آؤٹ کر گیا، اینڈ دے سیڈ کہ وی ہیو گاٹ نتھنگ ٹو ڈو ود دس وار اور وی آر ناٹ اگینسٹ ایران۔ سو ہر ملک جو ہے اپنے اپنے انٹرسٹ جو ہے واچ کر رہا ہے۔ آئندہ آنے والے دنوں میں کون گارنٹر ہو سکتا ہے کہ جناب آئندہ اگر یہ وار ختم بھی ہو جاتی ہے، اگر یہ سلسلہ ختم بھی ہو جاتا ہے کسی حد تک، تو پھر آئندہ کون گارنٹی دے گا جناب کہ یہاں پہ کوئی سٹرائکس نہیں ہوں گی؟ ہم اگر دیکھیں تو ہم نے یہی دیکھا ہے، ہمیشہ دیکھا ہے کہ جناب سٹرائکس ہمیشہ کی گئی ایران پہ، پرابلمز ایران کے اندر ضرور ہیں، آبجیکٹیوز کیا اچیو ہوئے جناب سٹرائکس کے بعد، وہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے۔ اس کے بعد جو پرابلمز ہیں، انٹرنل پرابلمز ایران کے اندر جو ہیں، جیسے کہ اکانومی کا پرابلم ہے، وہ ایک بڑا سیریس پرابلم ہے، اور پچھلے 40 سال سے وہاں پہ اکانومی کو بہتر نہیں بنایا گیا، عام آدمی کی زندگی ایران کے اندر کچھ اچھی نہیں ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم یہ بھی دیکھیں تو ایئر پاور بھی ایران نے نہیں بنائی، 40 سال ہو گئے ایران نے اپنی ایئر پاور نہیں بنائی۔ کیوں نہیں بنائی؟ یہ ایسے سوال ہے جو کہ رجیم جو ہے، جو سٹنگ گورنمنٹ جو ہے، اس سے پوچھنے بنتے ہیں، لیکن وہ ایران کی عوام پوچھ سکتی ہے۔ لیکن اس وقت ایران کی عوام جو ہے وہ پیچھے کھڑی ہوئی ہے، حکمرانوں کے، ابھی موجودہ حکمرانوں کے پیچھے کھڑی ہوئی ہے۔